बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। बात करेंगे बिलाल पाशा कत्ल केस के हवाले से। कुछ आखिरी रात की डिटेल्स मेरे तक पहुंची हैं, अभी पहुंची हैं, तो मैंने सोचा कि आपसे हर हाल में शेयर किए जाएं क्योंकि टाइमिंग का काफ़ी डिफरेंस है। बिलाल पाशा की जिस रात को, जिसको मतलब कत्ल कहूँगी मैं डेफिनेटली, क्योंकि पुलिस झूठ बोल रही है, हमें तो सच बोलना है। जिस रात को उसको कत्ल किया गया, उसका जो मुलाजिम है वो वहाँ पर मौजूद था और उसको पता था कि क्या मामला चल रहे हैं। पाशा मेरे ख्याल में जो चीज़ें सिनेरियो हमें समझ आ रहा है, वो मदद के लिए मुसलसल पुकार रहा था और ये कंफर्म पहले किया गया कि बिलाल पाशा जब तक इस दुनिया से चले नहीं गए, उनकी वफ़ात नहीं हो गई, किसी को कानो कान खबर नहीं लगने दी गई। वो मुसलसल पुकार रहे थे और इन्होंने कहानी सुनाई हुई थी नेट पर पहले ही कि जी वो तो अपना दिमागी तवाज़ुन खो चुके हैं, वो इतने डिप्रेस हैं कि वो पागल हो गए हैं। अच्छा, बिलाल के वालिद को ऐसा शायद फील हुआ, कुछ तो था कि उनको लग रहा था कि शायद कुछ गलत होने वाला है। वो सारी रात उस दिन जो है वो कॉल्स करते रहे। उनकी आदत थी कि वो पाशा से बात करके ही सोते थे, मुसलसल जो है वो कॉल्स कर रहे थे। तो बिलाल पाशा जो हैं वो कॉल उनकी रिसीव नहीं कर रहे थे। उनके पास नंबर, उनके पास मोबाइल होता था, वो बेचारे अपने बाप को बताते थे मेरे साथ क्या गुजर रही है, मेरे ऊपर क्या गुजर रही है और मेरे साथ क्या किया जा रहा है। तो वो जब कॉल्स कर रहे थे, क्यों कॉल जो है मुलाजिम जो है वो नहीं पिक कर रहा था, उसने ख़ुद भी कॉल पिक करना बंद कर दिया। आज की वीडियो में इस पर भी हम बात करेंगे। खुला ले ली थी तो फिर तकाजा क्यों किया जा रहा था 50 लाख का? क्यों रोया जा रहा था कि जी मुझे 50 लाख हक महर दें? हक महर की अगर मैं बात करूँ तो हक महर तो तब दिया जाता है कि जब आप जो है वो तलाक आपकी होती है, शौहर आपको तलाक देता है। बिलाल पाशा ने तो आपको तलाक नहीं दी थी, तो फिर आप जो है आप खुला लेती हैं अपनी मर्जी से। आपको कहा जाता है कि वक्त लें, आपको जो है फैमिली कोर्ट्स में भी कहा जाता है कि जी थोड़ा सा टाइम ले लें, थोड़ा वक्त ले लें, इस रिलेशनशिप को टाइम दें। लेकिन आपने उस वक्त नहीं सुनी, आपने कहा कि मुझे हर हाल में अभी खुला दें। जब आपने खुला ले ली तो उसके बाद आपने क्यों केस कर दिया कि मुझे 50 लाख रुपया चाहिए? आप जो इनके एक्स ससुर थे उनका क्या रोल है? वो क्यों धमकियां दिलवाया करते थे, वो क्यों डराया करते थे और बार बार 50 लाख का रोना क्यों रोते थे? अच्छा जी, बिलाल के नाम पर जी 1 करोड़ का प्लॉट था। 2 करोड़ कर्ज लेने वाले दोस्त जो हैं वो खामोश क्यों हैं, खामोश करवा भी क्यों रहे हैं? और जब इनकी पोस्टमार्टम के हवाले से फैमिली ने, जब नमाज जनाजा हो रहा था वहाँ पे, जनाजे के बाद लोगों ने पूछा कि जी ये पोस्टमार्टम के हवाले से क्या हुआ, कोई रिपोर्ट आई? तो क्यों कहानी सुना दी गई कि जी पोस्टमार्टम के लिए पुलिस ने हमें कहा है कि अभी देखिए हम आपको बता देंगे और इसकी जल्दी से तदफीन करें, बॉडी ख़राब हो रही है। कितनी झूठी कहानियाँ। कौन है वो शख्स जो है जो इनकी फैमिली के अंदर ही मौजूद है, फैमिली मेम्बर नहीं है, बहुत क्लोज है पाशा साहब के। और पाशा साहब अपनी मुतादिद वीडियोस में उनका जिक्र भी करते थे, अक्सर जिक्र करते थे और कहते थे कि मेरी दोस्ती इनसे बहुत पुरानी है। तो वो जो दोस्त हैं वो कहाँ पर हैं? क्या उनका फ़र्ज सिर्फ इतना ही है कि उनका दोस्त अचानक इस दुनिया से चला गया? बिल्कुल ठीक था, अगले दिन उसने जो है सामान पैक अपना कर लिया था, वो जाने वाला था। एकदम एक बंदा दुनिया से चला जाता है और 5 से 6 दोस्त खामोश बैठे हुए हैं, मुसलसल जो है इंस्टाग्राम पर और टिकटॉक पर वीडियोस और तस्वीरें लगा रहे हैं कि वी आर मिसिंग यू पाशा। तो मिसिंग यू पाशा से आगे कुछ भी नहीं है। आपको नहीं लगता कि आपको पाशा के लिए आवाज़ उठानी चाहिए, लेकिन नहीं उठा रहे। इससे पता चलता है कि सारी की सारी दाल जो है वो काली है। वीडियो को आखिर तक देखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हुकाम बाला तक हमें इस वीडियो को पहुंचाना है, जहां पर हम इस वीडियो के जरिए अपील करें उनसे कि हर हाल में जी कब्र कुशाई करें, पोस्टमार्टम हो, एक डिटेल्ड पोस्टमार्टम हो और एक डिटेल्ड जो है जांच की जाए, कमेटी बनाई जाए, देखा जाए कि किसने जो है वो बिलाल पाशा का कत्ल किया और इस कत्ल को रंग देने के लिए इतना गंद घोला गया है। वो कौन है जिसको पाशा से मसला था, वो कौन है जिसको पाशा से जो है तकलीफ थी? हैशटैग जी जो है वो भी इस वक्त काफ़ी ज़्यादा जो है उसकी ज़रूरत है ताकि ये हम ट्रेंड में लेकर आएँ और हुकूमत वक्त जो है बिलाल पाशा को इंसाफ दिलाने में मददगार साबित हो। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पॉइंट्स तो बहुत ज़्यादा हैं। सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि पुलिस इस वक्त खामोश क्यों है, पुलिस जो है वो मामला को क्यों नहीं देख रही है, पुलिस बिल्कुल गूंगी बनी हुई है। बिलाल पाशा के जो मुलाजिम है, बाकी मुलाजमीन से तो जो है तफ्तीश की गई, उनको रखा भी गया अपने पास, लेकिन ये जो ख़ास मुलाजिम है जो कि इनके दोस्त का भतीजा है, जिसको तकरीबन 1.5 महीने पहले जो है पाशा साहब के पास रखवाया गया था, इन्होंने जो है, ये गवर्नमेंट का मुलाजिम नहीं है, इनको पाशा साहब ने ख़ुद अपने पास रखा था मेरे छोटे काम करने के लिए, पानी चाय हर चीज़ करने के लिए। तो इनको तो जो है वो बड़ा अटेंटिव होना चाहिए, और जबकि इनकी बेस्ट फ्रेंड का रिश्तेदार भी है, तो फिर इसकी मौजूदगी में ये सब कुछ कैसे हुआ? इसको ना आवाज़ आई,
اس کو نہ گن چلنے کی آواز آئی, اس کو نہ پتا چلا کہ جی اندر پاشا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ آیا اس کے بعد ان کی ایکس وائف جو ہیں وہ باہر گئیں. اس کے بعد ان کو بلایا جا رہا تھا سپتمبر اکتوبر سے کہ آپ آئیں اور جوائننگ دیں, لیکن وہ پاکستان سے باہر چلی گئی. لوگ تو خواب دیکھتے ہیں, انہوں نے کیا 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 نہیں کیا, پیسوں کا تقاضا کرتی رہیں اور پاشا کے قتل سے کچھ ٹائم پہلے وہ پاکستان سے چلی جاتی ہیں. بہت سارے معاملات ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, اور کچھ لوگ وہاں پر موجود تھے, مسلسل موجود تھے. کہ کسی بھی گھر میں اگر اس طرح سے خوفناک واقعہ ہو جائے کہ ایک بندہ بالکل ٹھیک ہو اور اچانک سے وہ دنیا سے چلا جائے, ان کو سمجھ ہی نہیں آتی. اور اس فیملی کے ساتھ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بڑی ہی ہمبل بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والے جو ہیں بلال پاشا ہیں. ان کے والد صاحب بہت ہی ضعیف ہیں, 70 سال کے ان کے والد صاحب ہیں. ان کے منہ میں ڈال کے جو ہے باتیں نکلوائی گئیں. ایک انٹرویو ایک ایسے وقت میں کنڈکٹ کیا گیا جب کوئی بھی انسان نارمل نہیں ہوتا. اگر میں جا کر کسی کو کہوں کہ جی آپ مجھے انٹرویو دے دیں ایک 70 سال کے شخص کو, اور ڈیفینیٹلی وہ نہیں دیں گے, وہ ولنگ ہی نہیں ہوں گے. ایک ان کے دوست وہاں پر موجود ہیں جو سارے کے سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں, ہر ایک چیز کو دیکھ رہے ہیں. انہوں نے جی انٹرویوز بھی کروائے ہیں تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ بلال پاشا تو پتہ نہیں وہ چھٹی پہ آنا چاہتا تھا, وہ ریسٹ کرنا چاہتا تھا. تو آپ اور ہم تو ریسٹ کرتے نہیں ہیں, آپ اور ہم تو جو ہیں وہ تو کبھی فرسٹریٹڈ ہوتے ہی نہیں اپنے کام سے. آپ اور میں تو کبھی اپنے ماں باپ کو یہ بات بولتے نہیں ہے کہ بھئی میں تنگ آ گیا ہوں, میں نے اسکول کالج نہیں جانا یا میں نے نوکری چھوڑ دینی ہے. کوئی واحد جو ہے وہ پاشا ہی تھا جس نے یہ بات اپنے والد کو بولی, اور انہوں نے ان کے منہ میں 70 سال کے ایک بوڑھے شخص کو, ضعیف شخص کا, جس کا بیٹا جوان بیٹا چلا گیا, وہ بیٹا جو ان کے لیے سب کچھ تھا, انہوں نے اس کے منہ میں ڈلوا کے یہ باتیں نکلوائی ہیں. پیسوں کا بھی معاملہ ہے جی, کروڑوں کا معاملہ ہے. یہ کروڑوں کا معاملہ جو ہے کسی اور نے جو ہے وہ ہیر پھیر نہیں کی ہوئی. بلال پاشا کے پاس کچھ پیسے تھے, وہ پیسے انہوں نے اپنے دوست کو دیے تھے. ان کے والد صاحب کو بھی پتہ ہے اس بات کا, لکھت پڑھت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. وہ پیسے ڈیفینیٹلی واپس تو اب ہوں گے نہیں. ایک پلاٹ کا معاملہ بھی تھا, 50 لاکھ کی کہانی بھی تھی. 50 لاکھ ان کی ایکس وائف مانگتی تھی اور انہوں نے نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ کسی صورت میں نہیں دوں گا, تم نے خلا لیا, میں کس جو ہے صورت سے دے سکتا ہوں. اور جو کہانی سنانے کی آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ بلال پاشا اپنی بیوی کی وجہ سے فرسٹریشن کا شکار تھے کہ ان کی جو ہے انہوں نے خلا لے لی, تو بھائی ابھی خلا نہیں لی. ان کی طلاق کو, سیپریشن کو, اس شادی کو ختم ہوئے ہوئے بہت وقت ہو چکا ہے, اور وہ آگے بڑھ چکے تھے اپنی زندگی میں, آگے موو آن کر چکے تھے, اور بہت جلد اور بھی ان کے معاملات بہت اچھے ہونے جا رہے تھے. 2 سال سے ایک بندہ کام کر رہا ہے, بہت ہی زیادہ پیشنیٹ تھا, بہت ہی زیادہ اپنے کام کو لے کر محبت کرنے والا انسان تھا. میں پھر یہ سوال کروں گی, جن ویڈیوز میں پاشا نے اپنے ان دوستوں کو اپنا بھائی, اپنا جگر, اپنا دل کہا ہے, وہ دل جگر پھیپڑے کہاں ہیں اس وقت؟ وہ کیوں نہیں بول رہے؟ وہ کیسے ایکسیپٹ کر سکتے ہیں؟ میں نہیں جانتی بلال پاشا کو, نہ میں نے آج سے پہلے ان کی ویڈیو دیکھی تھی. جب میں نے اس پہ کام کرنا شروع کیا مجھے نظر آیا کہ ایک انسان کے جو ہے قتل کو, بھیانک قتل کو خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, تو میں نے اس پر کام کرنا شروع کیا. تو وہ دوست جو پاشا کو بہت اچھے سے جانتے ہیں, پاشا ان کو بھائی بولتا تھا, اپنا سب کچھ بولتا تھا, وہ خاموش کیوں ہیں؟ کس کے کہنے پہ خاموش ہیں؟ کیوں شفاف انویسٹیگیشن کا مطالبہ انہوں نے نہیں کیا؟ کیا 2 تصویریں لگا کے 4 ٹک ٹاک بنا کے آپ اپنا فرض پورا کر رہے ہیں؟ آپ کس طرح سے جو ہے پاشا کو فیس کر پائیں گے؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ اپنے ضمیر کو کیا جواب دیں گے؟ آپ کی محبت, آپ کا جو عشق, آپ کی دوستی اتنی تھی, یہ اوقات تھی. بہت ساری چیزیں ہیں, ایک ایک کا خلاصہ کریں گے. اس وقت جی میں حکومت وقت سے مطالبہ کرتی ہوں, چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتی ہوں. جی ایک بڑا ہی ٹیلنٹڈ انسان تھا, از خود نوٹس لیجئے. آرمی چیف سے میں مطالبہ کرتی ہوں, سر آپ ینگ جنریشن کو جو ہے موٹیویٹ کرتے ہیں, اور پاشا بھی یہی کر رہا تھا, پاکستان کے لیے کام کر رہا تھا. آپ دیکھیں ایک بہت ہی سینسیٹیو ایریا میں کس طرح سے ایک پلان مرڈر کیا گیا ہے. اس پلان مرڈر کو انہوں نے جو ہے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی ہے. پاکستان کا ایک ہونہار آفیسر جو ہے اس دنیا میں نہیں ہے. پلیز اس کا نوٹس لیجئے اور درندوں کو کیفے کردار تک پہنچائیں.